सब्सक्राइब कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बरेली के ताजदार की पूरी जिंदगी उठा करके देखो तो आपको पता चलेगा। आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत ने मोमिनीन से मोहब्बत का दर्स दिया, और कैसा दर्स दिया कि मोमिन मोमिन भाई हैं, मोमिन मोमिन मददगार हैं। हक तो ये है कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, किसी मोमिन के सीने के अंदर किसी मोमिन के लिए कीना हो, अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ऐसे मोमिनीन को माफ नहीं फरमाता। अल्लाह चाहता है कि मोमिन का सीना मोमिन के लिए कीने से पाक होना चाहिए। इसलिए कि कुरान ने मोमिनीन मोमिनीन को दोस्त बनाया, मोमिनीन मोमिनीन को रफीक बनाया, मोमिनीन मोमिनीन को मददगार बनाया। अगर आपको समझना है तो आला हजरत की हयात तैयबा से समझो। रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शबे बरात अल्लाह अज़्ज़ व जल बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमा देता है। लेकिन उस रात कुछ ऐसे भी बंदे हैं जिनकी अल्लाह मग़फ़िरत नहीं फरमाता। वो कौन कम नसीब हैं जिनकी अल्लाह मग़फ़िरत नहीं फरमाता? तो फरमाया गया, अगर किसी मोमिन के सीने में किसी मोमिन के लिए कीना हो तो उस अज़मत वाली रात यानी शबे बरात में अल्लाह मोमिन की मग़फ़िरत नहीं फरमाता। जिसके सीने में मोमिन के लिए कीना हो, जब तक कि वो अपने भाई को माफ न कर दे। अब आला हजरत का अमल देखो। आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत हर 14 शाबान को अपने घर में महफिल मुनक्किद करते, शहर वालों को जमा करते, और शबे बारात के आने से पहले आला हजरत सबको कहते एक दूसरे को माफ करो ताकि आज की रात अल्लाह हम सबको बख्शिश का परवाना दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर। तो मोमिन के सीने में मोमिन के लिए कीना नहीं होता, मोमिन का सीना मोमिन के लिए पाक होता है, मोमिन मोमिन का मददगार हुआ करता है। आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत बड़े फराख दिल थे, बड़े अफ़्व दरगुजर के कायल थे। आला हजरत अजीमुल बरकत ने कोई फतवा किसी के खिलाफ इसलिए नहीं दिया कि आला हजरत अजीमुल बरकत का कोई जाती मामला था। वही बात आला हजरत ने पेश की जो रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक अदावत की बुनियाद पर कुरान मुकद्दस का फैसला था। कुरान कहता है मोमिन नहीं, वो मोमिन नहीं। आप अंदाजा लगाएं, अल्लाह अकबर, ये तो आज के मौलवी होंगे, ये आज के जमाअती होंगे, ये आज के काफले वाले होंगे, ये आज गैर मुकल्लिद होंगे, ये आज के दौर के हैं। इनका इमाम इब्ने तैमिया होगा, ये किसी के पीछे नमाज पढ़ते होंगे। लेकिन आज का मुसलमान उनकी दाढ़ी को देखकर, उनकी सुबह शाम को देखकर, उनकी चलत फिरत को देखकर, उनकी तहज्जुद गुजारी को देखकर आज का मुसलमान ये कहता है भला ये कैसे काफिर हो सकते हैं? अरे नादानो, इतना तो सुनो, मैं उस जमाने के मुनाफिक की बात करता हूँ जो नमाज पढ़ने वाले, उस दौर के मुनाफिक जो मेरे आका के दौर के अंदर थे। वो इब्ने तैमिया के पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे, वो सैयदुल अंबिया के पीछे नमाज पढ़ते थे, रसूल गिरामी वकार के पीछे नमाज पढ़ते थे, ताजदारे कायनात के पीछे नमाज पढ़ते थे, सैयदुल रसूल के पीछे नमाज पढ़ते थे, इमामुल अंबिया के पीछे नमाज पढ़ते थे। जरा उस जमाने के उस वाक़े को याद करो कुरान मुकद्दस की रोशनी के अंदर। अल्लाह अकबर, आप जरा सोचो, कुरान कहता है वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम व मन यअसिल्लाह व रसूला फ़क़द ضل ضलालन मुबीना। अल्लाह अकबर, वो मर्द मोमिन नहीं, वो औरत मोमिन नहीं। जब अल्लाह के रसूल कोई फैसला फरमा दे तो रसूल आदम के फैसले से इनहराफ या उस फैसले के सिलसिले में अपने दिल में कोई कजी रखे, कोई खोट रखे, कुरान उसे मोमिन नहीं तस्लीम करता, कुरान उसे मोमिन कबूल नहीं करता। कुरान सराहत के साथ उसके ईमान की नफी कर रहा है। आप जरा सोचो, रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौरे पाक है, मुनाफिक है, सरकार के पीछे नमाज पढ़ रहा है। यहूदी के साथ कोई मामला हो गया, दोनों बारगाहे रसूल में हाजिर होते हैं। यहूदी भी है, मुनाफिक भी है।
منافق حضور کی اقتداء میں نماز ادا کرتا تھا، بارگاہ رسول میں حاضر ہوا، اپنا مقدمہ پیش کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا اور اس کا معاملہ ہے، فیصلہ فرما دے۔ سرکار نے بات سنی اور فیصلہ یہودی کے حق میں دیا۔ یہودی کے حق میں جیسے ہی فیصلہ دیا، منافق کا چہرہ اتر گیا، منافق کے چہرے پر جو عجیب کیفیت طاری ہو گئی۔ منافق سوچتا ہے چلو صدیق اکبر کے پاس جاؤں، اللہ اکبر، سیدنا ابو بکر صدیق کے پاس وہ پہنچا، اور پہنچنے کے بعد کہتا ہے ابو بکر یہ یہودی ہے، میرا اور اس کا ایک معاملہ ہے، ذرا اس کے حوالے سے فیصلہ فرما دے، کون حق پر ہے؟ فوراً یہودی نے کہا ابو بکر سنیے، ہم ابھی حضور کے پاس سے ہو کر کے آ رہے ہیں اور حضور نے فیصلہ میرے حق میں دیا ہے۔ وہ شخص منافق نے دیکھا کہ یہودی نے صدیق اکبر سے یہ کہا ہے تو فوراً صدیق اکبر نے فرمایا جو فیصلہ مصطفیٰ کا تھا وہی ابو بکر کا فیصلہ ہے۔ لیکن جب وہ فاروق اعظم کے پاس پہنچا اور پہنچنے کے بعد کہتا ہے اے عمر دیکھو ہمارا اور اس کا معاملہ ہے، ذرا تم ہی فیصلہ کر دو، اس لیے کہ یہ یہودی ہے، اس لیے ہمارے حق میں اس لیے تم فیصلہ فرما دو، جو بات صحیح ہو تم فیصلہ فرما دو۔ یہودی نے فوراً کہا اے فاروق اعظم ابھی ہم حضور کے پاس سے آ رہے ہیں اور حضور نے میرے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ فاروق اعظم نے منافق سے پوچھا اے شخص ذرا یہ بتا کہ کیا یہ جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے؟ تم گئے تھے حضور کے پاس؟ کہا ہاں۔ فیصلہ کس کے حق میں ہوا؟ کہا یہودی کے حق میں۔ کہا تجھے منظور ہے یا نہیں؟ کہا نہیں، اسی لیے تو آپ کے پاس آیا۔ فاروق اعظم نے تلوار نکالی، منافق کی گردن اڑا دی اور برجستہ کہا جسے مصطفیٰ کا فیصلہ منظور نہیں، عمر کے لیے، عمر کی طرف سے اس کے لیے یہی فیصلہ ہے۔ میں پوچھتا ہوں جب نبی کے پیچھے نماز پڑھنے والے کے لیے فاروق اعظم رعایت نہیں کرتے ہیں تو بتاؤ ابن تیمیہ کے پیچھے نماز پڑھنے والے کے لیے امام احمد رضا کہاں سے رعایت کریں؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق رسالت، عشق رسالت، عشق و محبت، عشق و محبت، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت نے کوئی فیصلہ اپنی طرف سے نہیں کیا، جو کچھ کیا وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا۔ یہاں سے یہ بات واضح ہو گئی، ہر نماز پڑھنے والے پر بھروسہ نہ کرنا، ہر ایک کے سجدے بارگاہ سمدیت میں قبول نہیں ہوتے، سجدے وہی قبول ہوتے ہیں جس کے سینے میں مصطفیٰ کی عظمت و محبت موجود ہے۔ عشق محبت، عشق محبت۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔